अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, दुनिया में फ्रांस से ताल्लुक़ रखने वाली एक ऐसी खातून साइंसदान गुजरी हैं जिनके हाथों से लिखी गई नोटबुक्स को अगर कोई शख्स छू भी लेगा तो वो अपनी जान से हाथ धो बैठेगा। आखिर ऐसा क्या है इस खातून साइंसदान की नोटबुक्स में कि इसको शीशे के मोटी तय वाले डब्बे में इंतहाई हिफाजत से रखा गया है कि जिसको छूना तो दूर की बात, इसके नज़दीक भी कोई शख्स नहीं जा सकता। और आज से 1000 साल के बाद ही कोई शख्स उनकी नोटबुक्स को छू सकता है। इस दिलचस्प राज से पर्दा उठाएंगे आज की इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, फ्रांस की कौमी लाइब्रेरी में शीशे की कई तहों से बने हुए खुसूसी डब्बों में साइंसी तारीख की अहम तरीन दस्तावेज़ात महफूज रखी गई हैं। अगर कोई साइंसदान इन दस्तावेज़ात से इस्तेफादा करना चाहे तो वो किसी खलाबाजों की तरह कोई भारी भरकम हिफाजती सूट पहन कर ही इनका मुताला कर सकते हैं, मगर इस मुताले से कबल उन्हें एक खसूसी दस्तावेज़ पर दस्तखत करने होते हैं कि लाइब्रेरी उनके साथ पेश आई किसी भी हंगामी सूरत हाल की ज़िम्मेदार नहीं होगी। दुनिया की कदीम तरीन और नायाब तरीन किताबों की हामिल इस लाइब्रेरी में सबसे महफूज तरीके से रखी गई यही दस्तावेज़ात हैं, मगर जिस वजह से उन्हें मशकूक अंदाज में इतनी हिफाजत से रखा गया है, इसकी वजूहात दर हकीकत इन दस्तावेज़ात की साइंसी अहमियत से ज़्यादा अहम है। वजह यह है कि कागजात इंतहाई ताबकार मादे से आलूदा हैं। दोस्तों, ये फिज़िक्स की अजीम खातून साइंसदान जिनको 2 बार नोबेल प्राइज़ से भी नवाजा गया, मैरी क्यूरी की नोटबुक्स हैं। 2 मरतबा नोबेल इनाम जीतने वाली वाहिद खातून जिन्होंने अपने शौहर के साथ मिलकर ना सिर्फ नए कीमियाई अनासर दरियाफ्त किए बल्कि एटॉमिक फ़िज़िक्स और ताबकारी के कुदरती असूलों से भी पर्दा उठाया। और इस जोड़े के करीब जो भी चीज़ें थीं उन सब की तरह ये दस्तावेज़ात भी इंसानों के लिए शदीद नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। मैरी क्यूरी और उनके शौहर ने रेडियम और पोलोनियम दरियाफ्त किया था। ये नाम पोलैंड के नाम पर, जहां 7 नवंबर 1867 को मैरी की पैदाइश हुई थी, रखा गया था, मगर साइंसदानों को इस वक्त तक ये बिल्कुल भी इल्म न था कि ताबकारी के इंसानी जिस्म पर क्या मनफी असरात हो सकते हैं। दर हकीकत मैरी क्यूरी सन 1934 में प्लास्टिक एनीमिया नामी बीमारी के बाइस हलाक हो गई थीं, जो मुमकिना तौर पर रेडियम और पोलोनियम से बाकायदगी से राब्ते में रहने की वजह से उन्हें लाहक हुई थी। मैरी क्यूरी अक्सर अपनी जेबों में भी ये मवाद लिए घूमती रहती थीं, चनांचे उनसे मुंसलिक हर चीज़ जो अब भी सलामत बाकी रह गई है उसे इंतहाई एहतियात से शीशे के डब्बों में रखा जाता है, यहाँ तक कि उनकी अपनी लाश भी, जो पेरिस के मशहूर अफराद के लिए मुख्तस कब्रिस्तान में है। मैरी क्यूरी इस कब्रिस्तान में दफन होने वाली पहली खातून थीं। जब उनकी मैयत को वहाँ ले जाया गया तो शीशे का 1 इंच मोटा ताबूत बनाया गया ताकि जदीद फिज़िक्स की माँ के जिस्म से निकलने वाली ताबकारी को माहौल आलूदा करने से रोका जा सके। साइंसदानों का मानना है कि ये हमेशा ऐसा ही रहेगा और नोटबुक्स भी कम से कम अगले 1500 सालों तक गैर महफूज रहेंगी, क्योंकि मैरी क्यूरी के दरियाफ्त करदा और दुनिया को बदल देने वाले अंसर रेडियम के असरात को ख़त्म होने में इतना ही वक्त लगता है। पेरिस के जनूब में वाक़े एक रिहायशी इलाके में एक 3 मंजिला इमारत है जिसमें दाखिल होना सख्ती से मना है। खारदार तारों से भरी हुई एक बुलंद हिफाजती दीवार इस घर में दाखिल होना नामुमकिन बनाती है। चारों तरफ कैमरों के ज़रिए मुसलसल नज़र रखी जाती है ताकि कोई यहाँ दाखिल होने की कोशिश ना करे, जबकि हुकूमत
وقتاً فوقتاً عجیب و غریب آلات کے ذریعے ماحول کا جائزہ لیتی رہتی ہے، مگر یہ گھر خالی ہے۔ یہ وہ آخری تجربہ گاہ ہے جہاں میری کیوری نے سن 1934 تک کام کیا۔ میری کیوری کے یہاں کیے گئے سائنسی تجربات نے اس جگہ کو ایسی تابکاری سے آلودہ کر دیا ہے جو اگلی کئی صدیوں تک اسے زندگی کے لیے غیر محفوظ بنائے رکھے گی۔ جب میری کیوری کی وفات کے کئی برس بعد یہاں تابکاری کی بلند سطح پائی گئی تو اس عمارت کو محفوظ کر دیا گیا۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں پر تابکاری پائے جانے سے قبل میری کیوری کو خراج تحسین پیش کرنے کی خاطر یہ جگہ انسٹیٹیوٹ آف نیوکلیئر فزکس کے ہیڈ کوارٹرز اور پیرس یونیورسٹی کی فیکلٹی آف سائنس کے دفتر کے طور پر استعمال ہوتی رہی۔ بعد میں پایا گیا کہ تابکاری اس گھر کی دیواروں، قالینوں، فرش، چھتوں اور وال پیپرز تک میں موجود ہے اور اس کی سطح انسانوں کے لیے غیر محفوظ حد تک بلند ہے، اور یہیں پر میری کیوری اپنی زندگی کے آخر تک کسی حفاظتی اقدامات کے بغیر دنیا کے سب سے خطرناک مادوں مثلاً تھوریم، یورینیم اور پولونیم وغیرہ پر کام کرتی رہیں۔ انہوں نے اپنی سمانِ حیات میں لکھا ہے کہ انہیں رات کے وقت ان مادوں سے نکلتے ہوئے سبز و نیلے رنگ کے جھماکوں کو دیکھنے میں بہت مزہ آتا تھا، اور ان تابکار مادوں پر کام کرتے ہوئے وہ ان کے بارے میں اپنی نوٹ بکس میں لکھتیں اور خاکے بناتیں، اور یوں یہ سب چیزیں تابکار مادوں سے آلودہ ہو گئیں۔ ان کی وفات کے کئی برس بعد امریکہ ان مادوں کے کمرشل استعمال پر پابندی عائد کرنے والا پہلا ملک بنا، جس کے بعد دوسرے ممالک نے بھی امریکہ کی پیروی کی، جس سے کئی صنعتوں کو نقصان پہنچا، کیونکہ میری کیوری کی دریافتوں اور انہیں ملنے والے ایوارڈز کے بعد تابکار مادے اتنے مقبول ہو گئے تھے کہ انہیں چہرے کی کریمز، استرے اور یہاں تک کہ زیر جامہ بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جانے لگا۔ خیال کیا جاتا کہ یہ مادے بال گرنا روک سکتے ہیں اور مردانہ بانجھ پن کا علاج کر سکتے ہیں۔ دوستو، 80 کی دہائی تک ان کی لیبارٹری خالی نہیں کروائی گئی تھی، مگر اس وقت کی میڈیا رپورٹس کے مطابق پھر متعدد پڑوسیوں نے اپنے علاقے میں کینسر کے بڑھتے کیسز کی شکایت کی۔ ایک جائزے کے مطابق اس بلڈنگ میں نہ صرف ریڈیم بلکہ یورینیم کے بھی ذرات پائے گئے، جنہیں بکھر کر نصف ہونے میں 4.5 ارب سال لگتے ہیں۔ اس کے بعد قومی ورثہ تصور کی جانے والی میری کیوری کی اشیاء بشمول ان کی نوٹ بکس کو قومی لائبریری منتقل کر دیا گیا۔ 90 کی دہائی میں ان کی لیبارٹری کی ایک مرتبہ پھر گہرائی سے صفائی کی گئی، مگر اب بھی فرانسیسی حکام نے یہاں داخلے پر پابندی عائد کر رکھی ہے، اور وقتاً فوقتاً آس پاس کے علاقوں اور ساتھ بہتے دریا میں تابکاری کی سطح کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ اندازہ ہے کہ فرانس اب تک اس جگہ کی صفائی پر $1 کروڑ خرچ کر چکا ہے، اور جب آنے والے برسوں میں یہ جگہ منہدم ہو جائے گی تو اس پر مزید اخراجات متوقع ہیں۔ تاہم یہ نوٹ بکس اگلے 1500 سال سے بھی زیادہ عرصے تک شیشے کے صندوقوں میں بند رہیں گی، اس امید کے ساتھ کہ مستقبل کے انسان بغیر کسی حفاظتی سوٹ کے انسانی تاریخ کی ذہین ترین خاتون کی نوٹ بکس اپنے ہاتھوں میں لے کر پڑھ سکیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔